तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पर। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। ये बाइबल मुकद्दस को सीखने का एक शानदार मौका है जो खुदा का जिंदा कलाम है, और ये हमारे लिए रोज़मर्रा की रोटी है। मसीह के आने तक हम इसी पर जिंदा रहेंगे। ये हमारे लिए सुनहरी मौका है कि हम बाइबल के नज़दीक आएँ और शागिर्द बनकर खुदा के कलाम की बातों को सीखें और समझें। नाजरीन, हमने गुज़िश्ता किस्त में होसिया की किताब का तारफ़ी मुताला किया जो अंबिया असगर की कुतुब में से पहली किताब है। आज खुदा उनके फजल से हम इसके पहले बाब के मुताले का आगाज़ करेंगे। बाइबल मुकद्दस खोलिए और आज के मुताले में हमारे साथ शरीक हों। और अगर आपका इस मुताले से मुतल्लिक कोई सवाल हो तो हमें ज़रूर भेजें, हम इसका जवाब आपको देंगे। लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के खादिम का खैर मकदम करना चाहूँगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद भाई यूसुफ। शुक्रिया भाई यूसुफ, हम होसिया की किताब के पहले बाब के मुताले का आगाज़ करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप हमें इसके मौजू के हवाले से कुछ बताएं, इससे पेशतर के हम आयात को पढ़कर इनका मुताला करें। देखें भाई, आयात ये होसिया के घराने और उसकी बीवी के हवाले से है। उसके 3 बच्चे थे, एक बेटा, फिर एक बेटी और आखिर में फिर एक बेटा, और वो उनके नाम भी बताता है। उन नामों के मतलब हैं क्योंकि वो खुदा की किताब में लिखे गए हैं। और मैं कहूँगा कि फिर हम इस कहानी के मकसद को भी देखेंगे, जिसके बाद हम कह सकते हैं कि ये गज़बनाक है। बहरहाल ये बिल्कुल खुदा के जज्बात की अक्कासी करती है जो उस वक्त थे। इसराइल की निस्बत उससे थी और वो उससे मोहब्बत रखता था। उसने बेवफाई की, अपने शौहर से दूर चली गई और खुदावंद को छोड़ दिया। उसने अपने खुदावंद को छोड़ दिया और उसकी जगह एक सोने का बछड़ा बनाया। जैसा कि आपने गुज़िश्ता किस्त में तारुफ के अंदर यह इशारा किया कि 1 था 3 बाब होसिया के घराने की बात करता है, सो ये ज़ाती हिस्सा है। हम पहले बाब पर हैं जो ज़ाती हिस्से से मुतल्लिक है। मैं चंद आयात पढ़ने के बाद आपसे सवाल करूंगा। शाहान यहूदा अज़िया और योताम और आखिस और हिस्किया और शाह इसराइल यरबुआम बिन युआस के अयाम में खुदाउन का कलाम होसिया बिन बीरी पर नाजिल हुआ। जब खुदावन ने शुरू में होसिया की मार्फत कलाम किया तो उसको फरमाया कि जाकर एक बदकार बीवी और बदकारी की औलाद अपने लिए ले, क्योंकि मुल्क ने खुदावंद को छोड़कर बड़ी बदकारी की है। बस उसने जाकर जमर बिनते दबलाइम को लिया, वो हामला हुई और बेटा हुआ, और खुदावंद ने कहा उसका नाम यजरील रख, क्योंकि मैं अनकरीब ही याहू के घराने से यजरील के खून का बदला लूँगा और इसराइल के घराने की सल्तनत को तमाम करूँगा। और उसी वक्त यजरील की वादी में इसराइल की कमान तोड़ूँगा। भाई यूसुफ, शुरुआत यूं होती है कि खुदावंद का कलाम ना के होसिया। ये मुकाशवा होसिया को दिया गया, लेकिन उसने इन अल्फाज को तारीखी तौर पर रकम किया कि उसने पहले शाहान यहूदा और शाह इसराइल के नामों का जिक्र किया। खुदा के कलाम को तारीखी तौर पर रकम करने की क्या ज़रूरत थी? जब हम उस दौर को देखते हैं जिस दौर में होसिया नबी ने नबूवत की, तो हम उस वक्त के खुदा के कलाम के पस मंज़र को देखते हैं। तो पस मंज़र गज़बनाक था, ख़ास करके बनी इसराइल की सल्तनत में। और हम ये जानते हैं कि सुलेमान की सल्तनत के बाद इसराइल की सल्तनत के 2 टुकड़े हो गए। शुमाली हिस्से का नाम इफ्राइम और सामरिया हो गया और
दरअसल शुरुआत ही से उन्होंने सोने के बछड़े की इबादत की, ना कि खुदा की, और तारीखी दस्तावेज उस पस मंज़र को जाहिर करते हैं जिसके तहत खुदावंद ने ये नबूवत होसिया के मुंह से जारी की। ठीक है, खुदावंद के कलाम ने होसिया को हुक्म दिया कि एक बदकार बीवी और बदकारी की औलाद अपने लिए ले, जैसा कि बाइबल कहती है, क्योंकि मुल्क ने खुदावंद को छोड़कर बड़ी बदकारी की है। बस उसने जाकर जमर बिन्त दबलाइम को लिया। वो हामला हुई और बेटा हुआ, और खुदावंद ने कहा कि उसका नाम यजरील रख। मैं चाहूँगा कि आप होसिया के घराने या उसके घराने के नामों के मुतालिक हमें कुछ बताएं। झुमर उसकी बीवी का नाम था, जिसका मतलब था भरपूरी या कमाल। यहाँ बदकिरदारी शरारत के कमाल या मुकम्मल हो जाने की तरफ इशारा है, और उनकी खता अपने कमाल को पहुंच चुकी थी, जैसा कि हम इसके मुताले में देखेंगे। और दिबलाइम मुबस्सर कहते हैं कि इसके दो मतलब हैं, और पहला मतलब है कि अंजीर की टिक्कियाँ, दूसरा मतलब है दोहरी कबूलियत। और यहाँ पर मैं ये भी कहना चाहूँगा कि अगर हम दोहरी कबूलियत के मानी लें तो दिबलाइम कौम की हालत को जाहिर करता है। उन्होंने खुदावंद की पैरवी से इनकार न किया। बहरहाल उन्होंने रस्मी तौर पर खुदा की इबादत की और कहने को उसे कबूल किया, और गैर मौजूदों को भी कबूल किया। ठीक है। और यही बात एलिया ने भी कही, जो शुमाली सल्तनत का था, और कहा कि तुम कब तक दो ख्यालों में डामाडोल रहोगे। अगर खुदावंद ही खुदा है तो उसके पैरों हो जाओ, अगर बाल है तो उसकी पैरवी करो। दो ख्यालों में डामाडोल रहना बेकार की बात है। और उसने अपने शौहर के हमरा औरों को भी कबूल किया। सो खुदा इस अजीब सूरत हाल के वसीले से झंझोड़ना चाहता था, और किसी ने कहा कि होसिया की पाकीज़गी पर असर ना हुआ, क्योंकि जो कुछ उसने किया खुदा की फरमाबरदारी में किया था। और मैं कहूँगा उसकी बीवी यानी कि झूमर की नापाकीज़गी और बढ़ गई, यानी कि उसकी नापाकीज़गी दुगनी हो गई। इससे पता चलता है कि खुदा की पाकीज़गी पर कोई असर नहीं होता, और लोगों की पाकीज़गी भी दोहरी हो गई, क्योंकि उन्होंने पाक खुदा की इबादत की, और उनके बच्चे भी बदकिरदारी की औलाद थे, क्योंकि वो नापाक थी, और उसकी औलाद भी इसका नतीजा थी। क्योंकि नापाकीज़गी से मैं कहूँगा कि फ़क्त नापाकीज़गी ही पैदा होती है, भले ही वो मैं कहूँगा कि मारूफ तरीन पाकीज़गी से ताल्लुक़ रखती थी। और मैं पाकीज़गी को नापाकी के साथ मिलाकर ये कह सकता हूँ कि नतीजा पाक ही होगा। सो नापाकीज़गी दोहरी नापाकीज़गी को पैदा करती है। आपने कहा जुमर का मतलब कमाल है, और यह बदकारी के कमाल की तरफ इशारा किया गया है। अगर उसे इखलाकी कमाल समझा गया तो वो फक्त एक दिखावा था। इसराइल खुद को कमाल समझ रहा था, लेकिन कामिलियत के जौहर से खाली था। दिबलाइम का मतलब है दोहरी कबूलियत, लेकिन इसका मतलब अंजीर की दो टिक्कियां भी हैं। अंजीर फलदार होने की तरफ भी इशारा करती है, जिस हालत में वो कौम ना थी। सो वो कौम अंजीर के दरख्त की मानिंद थी, जिसमें पत्ते हैं लेकिन उसमें अंजीर नहीं है, फल नहीं है। बादज़ां जिस वजह से खुदावन ने अंजीर के दरख्त पर अदालत की, जबकि उसने उस पर लानत की क्योंकि उसमें पत्ते थे, फल ना था। भाई, ये बदकारी की हालत है, एक इखलाकी बदकारी। खुदावन यहूदा खुदा से दूरी है। वो हामला हुई और बेटा हुआ, और खुदावन ने कहा उसका नाम यजरील रख। आप हमें बताइए कि लफ्ज़ यजरील का क्या मतलब है। खुदावन ने उसे यजरील क्यों कहा, और फिर क्यों कहा कि क्योंकि मैं अनकरीब ही याहू के घराने से यजरील के खून का बदला लूंगा। देखिए, मैं यहाँ ये कहूँगा कि इस मामले की दोहरी वजाहत है। खुदा ने अज़रिएल से शुरू की, और फिर अज़रिएल अपने आप में अच्छा लफ्ज़ है। इसका मतलब है खुदा बोता है। ये हमें बाब के आखिर तक ले चलता है, जहाँ लिखा है, और बनी यहूदा और बनी इसराइल बाहम फराहम हो गए, और अपने लिए एक ही सरदार मुकर्रर करेंगे, और इस मुल्क से खरूज करेंगे, क्योंकि अज़रिएल का दिन अजीम होगा। ये तब होगा जब खुदावंद अपने लोगों को मुल्क में बोएगा। जैसा कि पहला बेटा हमें खुदा के मकसद और खुदा के लोगों के लिए अपने मंसूबे के मुतालिक बताता है। बादज़ां बेटी का नाम लूरहामा रखा गया, और उसके बाद के बेटे का नाम लुआमी रखा गया। लूरहामा का मतलब है कोई रहम नहीं, लुआमी का मतलब है मेरे लोग नहीं। गोया खुदा इस कौम पर अदालत करेगा, हुक्म उसके धोखे के नतीजे में दिया, और उनके लिए कोई रहम नहीं, बल्कि असीरी और सज़ा है। वो मेरे लोग नहीं रहे, और ऐसा कई सदियों तक होता रहा। और जब खुदा ने गैर कौमों के दौर का आगाज़ किया, जबकि इसराइल की सल्तनत और इसराइल का जलाल ओझल होंगे। सो इज़राइल यानी पहले नाम का मतलब मुस्बत है, जो खुदा के मंसूबे की तरफ इशारा करता है, जो पूरे ज़रूर होंगे। बहरहाल वो यहाँ पर अज़रिएल के खून के बदले याहू के घराने को सज़ा देने की बात करता है। तो आइए
ہم دوسرا یاہو کی سلاطین۔ طرف چلتے ہیں۔ ہم نے یاہو کی کہانی دوسرے سلاطین کے 10ویں باب میں پڑھی ہے۔ خدا نے یاہو کو اٹھایا تاکہ وہ اخیاب کے گھرانے کی عدالت کرے۔ عدالت کے لیے اخیاب شریر بادشاہ تھا، وہ اسرائیل کا ایک شریر بادشاہ تھا، وہ ایزابل ایزابل کا شوہر تھا۔ اس نے اسے مارا، اس نے اخیاب کے گھرانے کو مارا۔ بہرحال وہ اس سے بھی آگے بڑھ گیا۔ اس نے نہ صرف اخیاب کے گھرانے کو مارا بلکہ اس نے 9ویں باب میں اخزیہ کو مارا جو شاہ یہودا تھا، اور دوسرے سلاطین میں اس کے 70 بھائیوں کو مارا۔ اس نے ایسا کیوں کیا؟ دیکھیں، میں کہوں گا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قتل کرنا عام بات جی۔ ہے، لیکن خدا کے نزدیک خون بہت ہی زیادہ سنجیدہ اور اہم ہے۔ صحیح۔ خدا خون کا بدلہ لیتا ہے۔ جی، یہ رہی ایک بات، جب اس نے اخیاب کے گھرانے کو ان کی بت پرستی کی وجہ سے مارا، تو سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اخیاب کے گھرانے کو بت پرستی کی وجہ سے قتل کرنے کے بعد وہ خود بت پرست کیسے ہو سکتا جی، ہے؟ وہ خود صحیح۔ پر عدالت لایا اور اب وہ خدا کے کام کو نہیں کر رہا تھا۔ اگر تو خدا کی عدالت کا کام کرتا ہے تو تجھے خود بت پرستی سے گریز کرنا چاہیے تھا، جبکہ تو نے خود ہی بت پرستوں کو قتل کیا تھا۔ ٹھیک ہے۔ وہ کہتا ہے کیونکہ میں یاہو کے گھرانے سے یزریل کے خون کا بدلہ لوں گا۔ اب یزریل کا نام اچھا ہے، یعنی خدا کے اپنے لوگوں کے واسطے منصوبے۔ یزریل کا خون بہایا گیا، وہ بڑی تباہی جو یاہو نے مچائی، خداوند اس سے اور اس کے گھرانے سے اس کا بدلہ لے گا۔ پھر یزریل کے دن کا ذکر ہے۔ آپ ہمیں ان 3 باتوں کی پھر سے یاد دہانی کروائیے۔ یزریل کے دن سے کیا اس کی مراد آخری بحالی اور برکت ہے؟ بالکل۔ ٹھیک ہے۔ تو اسرائیل اچھا نام ہے، یعنی کہ خدا کے منصوبے، اور اسرائیل کا خون بہا، لیکن یاہو آگے بڑھ گیا اور اس نے اسے اخیاب کے گھرانے کی سزا کا کہا، لیکن اخزیہ اور اس کے بھائیوں کی نہیں۔ بہرحال جی۔ یہ قتل ہے۔ تو جب وہ بت پرستوں کو سزا دے چکا ہے تو اسے باز رہنا ہے، مطلب اسے ایسا نہیں کرنا ہے۔ خداوند کہتا ہے، وہ جو تم میں سے بے گناہ ہو، جس نے کبھی کوئی گناہ نہیں جی۔ کیا، اس سے پہلا پتھر مارے۔ تم صحیح۔ کسی کو سنسار کرتے ہو تو اس سے بڑا گناہ کرتے ہو جو اس عورت نے کیا، اور یہ خدا کے مطابق نہیں ہے۔ شکریہ بھائی، ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ ہوسیا کے گھرانے کی کہانی بلا شبہ ایک غمناک کہانی ہے۔ کہانی یوں ہے کہ جمر گھر چھوڑ کر اپنے سابقہ پیشے میں واپس لوٹ جاتی ہے اور وہ ایک معروف فاشا بن جاتی ہے۔ ہوسیا اپنے بچوں کو بھیجتا ہے تاکہ اپنی ماں سے درخواست کریں کہ گھر لوٹ آئے۔ بہرحال وہ لوٹ کر نہ آئی۔ بالآخر ہوسیا اسے تلاش کرنے کو نکلا اور اسے ڈھونڈ کر اسے خرید لیا اور گھر لے آیا۔ عزیز ناظرین، ہمارے منجی کا کیسا شاندار عکس ہے۔ اس نے ہمیں بنایا اور ہم اسی کے ہیں۔ بہرحال ہم مجرم ہیں کہ ہم نے اسے چھوڑا اور دنیا کی چیزوں سے محبت کی، ان سے دل لگایا، انہیں وقت دیا۔ بہرحال ہم سب کے گنہگار ہونے کے باوجود وہ اس دنیا میں آیا اور ہماری افسوسناک حالت میں ہمیں خرید لیا تاکہ ہمیں شرعی فرزند بنائے۔ کیسی محبت! یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ہوسیا نے ایک بدکار بیوی کو لیا۔ کیا اس کا حق نہ تھا کہ وہ ایک راست باز عورت سے بیاہ کرتا؟ ہوسیا کا حق تھا کہ وہ ایک وفادار بیوی کو لے کر ایک پرسکون شادی شدہ زندگی گزارے۔ کیا خدا نے اسے ایک مشکل صورتحال میں ڈالا؟ خدا کے کیا مقاصد تھے؟ ہمیں ہوسیا کی پرواہ ہے اور ہم ہوسیا کے خدا کو بھول گئے ہیں۔ ہوسیا کا خدا اگر دیکھا جائے تو وہ اپنے غم میں ہے۔ تو کیا ایک شاگرد اپنے استاد سے بڑا ہو سکتا ہے اگر خدا ایک دھوکے باز قوم کے ساتھ بیاہ کے بندھن میں ہے؟ تو اس میں ایسی اچنبے کی کون سی بات ہے کہ خدا کے نبی نے ایک دھوکے باز بیوی سے بیاہ کیا تاکہ خدا کے جذبات کو ظاہر کرے اور اس قوم کے لیے خطرے کی گھنٹی بجائے جو اس سے پھر گئے ہیں اور اس سے دور ہو چکے ہیں۔ پر بے شک خدا اپنے بندے کو بحال کرے گا اور اس کی مدد کرے گا کیونکہ وہ فرما برداری کی راہ پر ہے۔ بہرحال میں کہوں گا کہ مدعا یہ ہونا چاہیے، خدا ایک خاص نقطے کی عکاسی کرنا چاہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جا کر ایک بدکار بیوی اپنے لیے لے آ، کیونکہ ملک نے خداوند کو چھوڑ کر بڑی بدکاری کی ہے۔ ہمیں یاد ہے پہلے یرمیا میں خداوند نے یرمیا سے کہا کہ بیاہ نہ کرنا۔
खुदावंद ने यिर्मयाह को ब्याह करने से रोका, जबकि उसने होसिया से कहा कि अपने लिए एक बदकार बीवी को ले। ये खुदा के तरीके हैं ताकि अपने लोगों के वसीले से पैगामात पहुंचाए। जी भाई, क्या कहेंगे? हिजकिय्याह को तकलीफ हुई जब वो कुछ दिन अपनी दाहिनी और फिर बाईं तरफ लेटा रहा, और ये कि जब मैं तेरी बीवी को तुझसे दूर करूं तो तू रोना भी मत। ये तमाम मंसूबा खुदा ने बनाया था। खुदा का खादिम कोई मशीन नहीं है जिसका बटन उसके दबाएं जज्बात भी और वो खुदा के खुदा लिए का हैं। कलाम बोलने लगे। पौलुस कहता है कि मैं किसी की कमजोरी में कमजोर नहीं होता। सही, खुदा अपनी कौम के लिए उदास है जो भटक गए हैं। ठीक है भाई यूसुफ। 6 आयत में लिखा है, और फिर वो हामला हुई और बेटी पैदा हुई, और खुदावंद ने उससे फरमाया कि उसका नाम लूर-हामा रख, क्योंकि मैं इसराइल के घराने पर रहम ना करूंगा। मेरा सवाल इन बातों से मुतल्लिक है कि उनको माफ करूं, लेकिन यहूदा के घराने पर रहम करूंगा, और मैं खुदावंद उनका खुदा उनको रिहाई दूंगा, और उनको कुमान और तलवार और लड़ाई और घोड़ों और सवारों के वसीले से नहीं छुड़ाऊंगा। वो इसराइल के घराने को नहीं बचाए, लेकिन यहूदा के घराने को बचाएगा। क्या यहूदा इसराइल के घराने से ज्यादा पाक और दीनदार था, इसलिए खुदा ने उन्हें बचाए रखा? यहूदा के हवाले से दो अच्छी बातें हैं, और पहली बात कि वो दाऊद के घराने के साथ रहा जो खुदा का मंसूबा था, और जहाँ तक इसराइल के घराने की बात है उन्होंने अपने लिए बादशाह चुना। हम बहुत से घरानों को देखेंगे, लेकिन जब हम इस किताब का मुताला करते हैं तो हम जानते हैं कि कैसे एक बादशाह उठकर दूसरे बादशाह को कत्ल करता और उसका सब तख्त शरीर संभालता थे। है। सब शरीर थे, ये पहली बात है। और मैं कहूंगा कि खुदा की हैकल यहूदा में तब यहूदा। तक मौजूद थी जब तक यहूदा यरूशलेम में, जबकि इफ्राइम सामरिया में या इसराइल में। बहुत अरसा से युरबाम बिन नबात के गुनाह जारी थे जिसने इसराइल से गुनाह करवाया। जी वो हाँ, 2 बछड़ों की पैरवी करने लगे। बिल्कुल। और साथ ही मैं कहूंगा कि यहूदा के कुछ बादशाह दीनदार थे, और जिनमें हिजकिय्याह, यहोशफत और इनसे पहले मैं कहूंगा कि कोई भी एक भी दीनदार बादशाह ना था। वो सब एक से बढ़कर एक शरीर थे। जी, अखीब और इजबेल ही काफी है। इजबेल जो बाल की परस्तिश मुल्क इसराइल में ले आई। सही। भाई यूसुफ, आपने बताया कि खुदावंद यहूदा की सल्तनत पर रहम करेगा और उसके घराने को बचाएगा, क्योंकि उन्होंने खुदावंद की पैरवी की। वो दाऊद के घराने का सिलसिला है, और हैकल भी वहां मौजूद थी। फिर कहता है, लेकिन मैं यहूदा के घराने पर रहम करूंगा, और मैं खुदावंद उनका खुदा उनको रिहाई दूंगा। वो उन्हें कब तक निजात देगा? जब आप 7वीं आयत को पढ़ते हैं तो ये काबिल गौर मामूली बात है। लेकिन यहूदा के घराने पर रहम करूंगा, यहाँ पर कौन कलाम कर रहा है? और मैं खुदावंद उनका खुदा उनको रिहाई दूंगा। सो यहाँ खुदावंद है जो उन पर रहम कर रहा है। सो इससे हमें पुराने अहदनामे की बहुत सी आयात याद आती हैं। खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया है। तू बोलने वाला खुदा है। तो रूहुल कुद्स उस पर है, और जिसने उसे भेजा वो खुदावंद है। सो जो उन पर रहम करेगा वो यहोवा बाप है, और जो मसीह के वसीले उन पर वो खुदावंद है। और जैसे लूका 2 में बताया गया है, क्योंकि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे वास्ते एक मुनज्जी पैदा हुआ है जो खुदावंद है, जिसका नाम मसीह है, और मसीह का मतलब खुदावंद मुनज्जी है, क्योंकि वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। हम खुदा की निजात देखते हैं, अबदी निजात, और साथ ही उनका छोटा सा सही। बकिया बचा लिया। सो वो बाबल की असीरी से लौट आए, और मुस्तकबिल में वो उन्हें मुल्क में वापस लौटा लाएगा। ठीक है। जबकि उसने इसराइल के मुतालिक बात की कि वो उन पर रहम ना करेगा और वो उसके लोग नहीं हैं, वो 10वीं आयत में कहता है, तो भी इसराइल दरिया की रेत की मानिंद है, शुमारो बेकियास होंगे। और जहां उनसे ये कहा जाता है, तुम मेरे लोग नहीं हो, जिंदा खुदा के फर्जंद कहलाएंगे। और बनी यहूदा और बनी इसराइल बहम फराहम होंगे और अपने लिए एक ही सरदार मुकर्रर करेंगे और उस मुल्क से खरूज करेंगे, क्योंकि यज़रील का दिन अजीम होगा। अदालत करने के बाद वो एक तरह के इत्तेहाद और लौटने की बात करता है। ऐसा कब और कैसे होगा? जी, वाज़ेह है। बल्कि मैं कहना चाहूँगा कि पहले, दूसरे और तीसरे अबवाब में तमाम बातों के बावजूद मैं कहूँगा कि इन तमाम अबवाब का इख्तिताम बरकत के साथ होता है। सो हम इन आखिरी आयात में बड़ी बरकत को देखते हैं, और दूसरे बाब की आखिरी आयात में और भी ज़्यादा हैरान कुन आयात हैं। और फिर इसके बाद मैं कहूँगा कि तीसरे बाब के आखिर में एक खूबसूरत खरूज है। ये आम मुशाहिदा है। बहरहाल
بنی یہودا اور بنی اسرائیل باہم فراہم ہوں گے، اور یقیناً تاریخ کے آغاز سے ایسا نہ ہوا۔ جی مطلب بادشاہی کے ٹکڑے ہو جانے کے بعد اور 10 قبیلوں کے اسیری میں جانے کے بعد وہ آج تک نہیں لوٹ آئے۔ کر نہیں آئے۔ بہرحال یہاں کہا گیا کہ بنی یہودا اور بنی اسرائیل باہم فراہم ہوں گے اور اپنے لیے ایک ہی سردار مقرر کریں گے اور اس ملک سے خروج کریں گے، کیونکہ اسرائیل کا دن عظیم دن ہوگا۔ تب خداوند زمین کے تمام حصوں سے برگزیدوں کو جمع کرے گا جب مسیح جلال اور قوت کے ساتھ ظاہر ہوگا، جیسا کہ ہم بہت سی آیات میں پڑھتے ہیں، اور اس کا بیان متی 24 میں۔ مسیح کے ظاہر ہونے کے بعد وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اور وہ اس کے برگزیداؤں کو جمع کریں گے۔ ٹھیک ہے، شکریہ بھائی یوسف۔ اب ہم مہمانوں سے ایک اور سوال لیں گے۔ 10ویں آیت میں لکھا ہے، تو بھی اسرائیل دریا کی ریت کی مانند بے شمار و بے قیاس ہوں گے، اور جہاں ان سے یہ کہا جاتا تھا کہ تم میرے لوگ نہیں ہو، زندہ خدا کے فرزند کہلائیں گے۔ واضح ہے کہ وہ اس کے لوگ نہ تھے، وہ اس کے لوگ ہوں گے۔ بہرحال یہاں وہ کہتا ہے کہ زندہ خدا کے فرزند، کیا کہیں گے آپ؟ جی بھائی جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ باب کا آخری حصہ بحالی کے حوالے سے ہے۔ در حقیقت جب خداوند بحال کرتا ہے تو اس حالت میں نہیں کرتا جو بھٹکنے سے پہلے ہماری تھی، بلکہ وہ ہمیں زیادہ اعلیٰ مقام پر فائز کرتا ہے جو پہلے کبھی نہ تھا۔ جی سو وہ اس کے لوگ تھے، اور بعد ازاں ان کی بحالی اور برکت کے وقت جو خداوند نے ان کے لیے مقرر کر رکھا تھا، وہ نہ صرف خدا کے لوگ بلکہ اس کے فرزند ہوں گے۔ یہ آیت نئے عہد نامے میں 2 مرتبہ حوالوں میں آئی ہے، رومیو 9 اور پہلے پطرس 2 میں۔ رومیو 9 میں یہ الفاظ غیر قوم کے حوالے سے ہیں، جبکہ پطرس 2 میں وہ قوم کے برگزیدوں سے کلام کرتا ہے، اور قدیم جی زمانہ میں تم میرے لوگ نہ تھے، تم لوامی تھے اور تم لور ہاما تھے، لیکن اب تم پر رحم کیا گیا ہے۔ اور یہ الفاظ پطرس نے اپنے پہلے خط کے 2 باب میں کہے۔ بہرحال رومیو کے نام خط کے 9 باب میں ہم غیر قوموں کی بلاہٹ کے حوالے سے پڑھتے ہیں۔ سو وہ 24ویں آیت میں کہتا ہے، یعنی ہمارے ذریعے سے جن کو اس نے نہ فقط یہودیوں میں سے بلکہ غیر قوموں میں سے بھی بلایا۔ وہ ہوسیہ میں بھی یہی فرماتا ہے، اور پھر اس نے آیت کا حوالہ دیا کہ جو میری امت نہ تھی اسے اپنی امت کہوں گا، اور جو پیاری نہ تھی اسے پیاری کہوں گا۔ یہ لورہامہ اور لوامی ہیں۔ اور ایسا ہوگا کہ جس جگہ اسے کہا گیا تھا کہ تم میری امت نہ ہو، اسی جگہ وہ زندہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ یہ غیر قوموں اور یہودیوں کا موجودہ دور کی کلیسیا میں مقام ہے۔ ماضی میں بطور غیر قوم وہ خدا کے لوگ نہ تھے، اور میں کہوں گا کہ ہم ان لوگوں کی نظر میں کتوں کی مانند تھے، صحیح۔ اور وہ بھی اس کے لوگ نہ تھے، کیونکہ وہ لوگ لوامی عدالت کے زیر سایہ تھے۔ پر خدا کا شکر ہو کہ اس نے غیر قوموں کو اور یہودیوں کے بقیہ کو ایک کلیسیا میں جمع کیا، سو ہم اس کے فرما بردار ہوں گے۔ یہ کتنا بڑا اعزاز ہے! اور چونکہ آپ اس کے فرزند ہیں تو خدا نے آپ کے دل میں اپنے بیٹے کی روح کو بھیجا ہے، جو ابا اے باپ کہہ کر پکارتا ہے۔ سو ہم خدا سے ایک نزدیکی تعلق میں ہیں، کیونکہ ہم خداوند زندہ خدا کے فرزند ہیں۔ یقیناً آخر میں ان کی بحالی کے وقت وہ نئے سرے سے پیدا ہوں گے، اور روح القدس ان کے نئے سرے سے پیدا ہونے کا ذریعہ ہے۔ وہ خدا کے یا زندہ خدا کے فرزند ہوں گے۔ آج کا اطلاق ان پر ہوتا ہے جو یہودیوں اور غیر یہودیوں سے آئے ہیں، صحیح۔ اور مستقبل میں اس کا اطلاق اس قوم اسرائیل کے عظیم دن ہوگا۔ جی۔ اور یہ اس وقت ہوگا جب خداوند زمین کی تمام قوموں میں سے ان سب کو چنے گا۔ صحیح، شکریہ بھائی یوسف۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ خوش آمدید۔ جیسا کہ ہم نے جانا، پہلے باب میں ہوسیہ کے گھرانے کے لوگوں کے نام ملتے ہیں۔ ہم نے جانا کہ اس کی بیوی جمر بن دبلائیم تھی، اور اس کے بچے یزریل، لورہامہ اور لوئمی تھے۔ ان ناموں کا مطلب اور ان کی اہمیت کے متعلق بتائیں۔ ان کے پیچھے بائبل کی کون سی تعلیم ہے؟ ہم نے جانا کہ جمر کا مطلب ہے کمال، جو بدکاری یا شرارت کے کمال کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ڈبلائم کے 2 مطلب ہیں، انجیر کی 2 ٹکیاں یا دوہری قبولیت۔ بچوں کے نام یزرائیل کا مطلب ہے خدا،
نور حامہ کا مطلب ہے کوئی رحم نہیں، اور لوامی کا مطلب ہے تم میرے لوگ نہیں ہو۔ اور ناموں کے مطالب سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ دبلائم دوہری مقبولیت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ قوم نے زبان سے خدا کا انکار تو نہیں کیا، بہرحال ساتھ ہی انہوں نے بتوں کی عبادت بھی کی، اس لیے وہ انجیر کے بے پھل درخت کی مانند ہے۔ یزرائیل یعنی خدا ہوتا ہے۔ ہم نے سمجھا کہ خدا بالآخر بعد ازاں لوگوں کے لیے منصوبے رکھتا ہے۔ بہرحال ان کی سزا وہی ہے جو اس نے کہا کہ اب تم پر مزید رحم نہ کیا جائے گا اور تم میرے لوگ نہیں ہو۔ ٹھیک ہے جی ہاں، بھائی یوسف، صحیح، بالکل صحیح، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ اس باب میں یزریل کے خون اور یزریل کے دن کے متعلق ذکر ہے۔ یہ تین باتیں کیا اشارہ دیتی ہیں؟ یزریل ہوسیہ کا بیٹا ہے جس کے نام کا مطلب ہے خدا بوتا ہے۔ باب کے آخر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند پھر سے چنے ہوئے کو جمع کرے گا۔ دوسرا، ہم یہاں خدا کے منصوبوں کو دیکھتے ہیں۔ یزریل کے خون کے متعلق ہم دوسرے سلاطین میں پڑھتے ہیں، جب یاہو نے شریر بادشاہ اخیب کو قتل کیا اور اخزیہ بادشاہ اور اس کے 70 بھائیوں کو قتل کیا، وہ مزید بڑھا اور شرارت کرتا چلا گیا۔ یہاں ہم یزریل کے خون بہائے جانے کو دیکھتے ہیں کہ آخری روز خداوند کے ظاہر ہونے کے بعد اپنے چنے ہوئے کو جمع کرے گا۔ ٹھیک ہے، قوم کو، چاہے وہ اسرائیل ہو یا یہودا۔ جی بھائی یوسف، شکریہ۔ ٹھیک ہے، آپ سب کا شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے جانا کہ ہوسیہ کی کتاب کے پہلے باب میں خداوند اپنے لوگوں کے لیے اپنے جذبات کی بات کرتا ہے، اس کے لوگوں کے لیے، اس قدیم قوم کے لیے، اس کی ہر دم جاری رہنے والی محبت کی جس نے بدکاری کی اور بتوں کی عبادت کی۔ بہرحال خداوند نے بتایا کہ وہ آنے والے دنوں میں ان لوگوں کو دلی توبہ کے ساتھ لوٹا لائے گا۔ تب صرف اس کے پاس لوٹنے کے بجائے، صرف اس کے لوگ ہونے کے بجائے، وہ اس زندہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں یعنی اس کے فرزند بن جائیں گے۔ سو خدا کہتا ہے کہ میں انہیں فقط ان کی پرانی حالت میں بحال نہ کروں گا جو گرنے یا گناہ میں ٹھوکر کھانے سے پیشتر تھی، بلکہ خدا انہیں ایک نیا تعلق بخشے گا جو زندہ خدا کے فرزند ہونے کا تعلق ہے۔ آپ زندہ خدا کے فرزند ہونے کو کیا سمجھتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کا منبع خدا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا سے دوبارہ پیدا ہوں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا انہیں اپنا فضل بخشے گا۔ ناظرین، مسیح کے صلیبی کام سے مجھے اور آپ کو یہ فائدہ پہنچا کہ آج فضل کے دور میں خدا کے ساتھ زندہ تعلق میں داخل ہوں۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ مسیح صرف آدم کے گناہ کا کفارہ دے کر ہمیں اسی حالت میں بحال کرنے کو آیا جو گرنے سے پیشتر تھی۔ بہرحال مسیح کا صلیبی کام بائبل کی اس بات کی تکمیل کرتا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں باپ کے فرزند ہونے کا حق بخشا، ان کو جو اس کے نام پر ایمان لائے۔ سو جو مسیح کو شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول کرتا ہے وہ اس حالت میں بحال نہیں ہوتا جس میں آدم گرنے سے پیشتر تھا، بلکہ وہ خدا کا فرزند بن جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ روح القدس اس میں سکونت کرتا ہے اور اس کا منبع اور اس کی پیدائش کا مصدر خدا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کا تعلق خدا سے ہوگا اور اسے وہ حیات ملے گی جو خدا کی حیات کہلائے گی۔ مسیح کو قبول کرنے والوں کو زندہ خدا کے فرزند کہا جاتا ہے۔ سو عزیزو، مسیح کو قبول کیجئے۔ آنے والی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔